दर नबी पर ये उम्र बीते हो हम। चार यार नेटवर्क, इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए, अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए, अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए, अहले ईमान को मुनव्वर दे गए, अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए, अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए। सरवर में उड़ा, अगर उड़ना पताए इश्क सरवर में उड़ो, है अगर उड़ना पताए इश्क सरवर में उड़ो, बस सिर्फ बतौर खातो जो चाहता हूँ हजरात, सिर्फ बतौर खातो जो अहले ईमान को वो कुरान मुनव्वर दे गए, या मोहम्मद आप हैं अल्लाह के प्यारे रसूल, सिर्फ बतौर खातो जो चाहता हूँ मुनव्वर दे गए।
حضرتِ آمینہ بھی آمد خیر البشر حضرات تزمین کا سیر دیکھیں ذرا بطور خاص توجہ چاہتا ہوں حضرت کی شان عطا کو علم و حکمت کا سلام آپ کی شان عطا کو جسم سانے الفتے سرکار آتے ہیں نظر جسم سانے الفتے سرکار آتے ہیں نظر جسم سانے ستم سے اب کوئی ڈرتا نہیں قوت ظلم و ستم سے اب کوئی ڈرتا نہیں قوت ظلم و ستم سے اب کوئی ڈرتا
کی خوشبو سے معطر ہے گلستان ولا جن کی خوشبو سے معطر ہے گلستان ولا جن کی خوشبو سے معطر مکمل دعا کے ساتھ مقتے کا سیرا اثر پتھر خاص ہو جاتا ہوں ذرا کاش اکرم خواب میں ان کی زیارت ہو کبھی کاش اکرم خواب میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ